अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो इस वक्त क्लैश की सिचुएशन है वो थमने का नाम तो नहीं ले रही, लेकिन वक्ती तौर पर ऐसा लगता है कि दोनों के दरमियान जो एक हमला या जंग हो सकती है वो टल गई है और इंडिया जो है वो थोड़ा सा पीछे हट रहा है जंग के मामले पर। लेकिन आज भी इंडिया की जानिब से बहुत सारे ऐसे हमले किए जा रहे हैं, बहुत सारे ऐसे वार किए जा रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर जो कि हुकूमत को समझ नहीं आ रही और हुकूमत अभी उसको समझ नहीं पा रही, क्योंकि अब जो जंगी नौयत है, जंगी जो नेचर है या जंग करने के जो इस वक्त टूल हैं, हथियार हैं, वो बिल्कुल बदल चुके हैं। अब उसके मुताबिक आपने अपने आप को ढालना है और जो भी जंगी हथियार इस्तेमाल किए जाते हैं आपके खिलाफ, उसके मुताबिक आपने उनको काउंटर करना है। लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट शायद इस बात को समझ नहीं पा रही और पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो तमाम महाजों के ऊपर नाकाम नज़र आती है। अब भारत जो है मुख्तलिफ सतहों के ऊपर पाकिस्तान का पानी बंद कर रहा है और संतास माहिदा उसने पहले ही मुअत्तल किया। उसके बाद ये 3 जो दरिया पाकिस्तान के पास मौजूद है, पाकिस्तान के हक़ में है, उनके ऊपर भी ये इंडिया की जानिब से कुछ डैम बना के तो उनका पानी बंद करने के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं। और इंडिया को इस बात का पता है कि ये अगर मैं पानी बंद कर देता हूँ तो पाकिस्तान को इससे बहुत ज़्यादा शदीद ख़तरात लाक हो सकते हैं और यही वो हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, यही इसी के ज़रिए से वो हमला कर रहा है, फिर डिप्लोमेटिकली हमला कर रहा है और इमेज बिल्डिंग के हवाले से, नैरेटिव के हवाले से बड़ी एक एग्रेसिव किस्म की अप्रोच और पॉलिसी उसने अपनाई हुई है। जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ महाज खोल के बैठे हैं, वो चाहे इमेज का मामला हो, नैरेटिव का मामला हो, डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर पाकिस्तान को बदनाम करने का मामला हो, पानी को बंद करने का मामला हो, तमाम के तमाम मामला के ऊपर इंडिया ने जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है उसको नाकाम किया। अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ये बात समझ नहीं आ रही। पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो शायद उसी चक्कर में फिर रही है, उसी मामले के अंदर आज भी मौजूद है कि कोई हमला होगा, वहाँ से फौजें आएंगी, वहाँ से टैंक आएंगे, तोपें आएंगी, वहाँ से गोले आएंगे, वहाँ से बम बारूद आएगा, तो तब हम समझेंगे कि हमारे ऊपर हमला हो गया। लेकिन हमला करने की बहुत सारी इस वक्त नौयत है, हमला करने के इस वक्त बहुत सारे टूल हैं जो इस्तेमाल किए जा रहे हैं, उनको समझना चाहिए, उनको देखना चाहिए और उसके मुताबिक फ़ैसला करने की ज़रूरत है। अब इंडिया क्या कर रहा है और पाकिस्तान का उसके ऊपर रिस्पॉन्स क्या है, इसके हवाले से कुछ अहम तरीन इंफॉर्मेशन मालूमात मेरे पास मौजूद है, एक एक करके मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो इंडिया की जानिब से जो नैरेटिव की जंग शुरू हुई है, डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक एग्रेसिव किस्म की पॉलिसी अपनाई गई, अप्रोच अपनाई गई और पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इंटरनेशनल लेवल के ऊपर डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ महाज खोल दिया गया। अब इंडिया ने क्या किया, देखिए, ये इससे पहले जो वाक़यात हो चुके हैं जिसकी आड़ में इंडिया हमेशा पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होता है। एक 2008 के अंदर हुआ था जो कि मुंबई का हमला था, फिर उसके बाद 2016 के अंदर एक उड़ी के मकाम के ऊपर हमला हुआ था और फिर उसके बाद पुलवामा के मकाम के ऊपर एक हमला हुआ था और आज ये हमला हुआ है 2025 में पहलगाम के इलाके में। ये जो वाक़यात हुए हैं, ये 4 वाक़यात, मुंबई हमला और ये जो हमला हुआ है पहलगाम का, इसमें आम शहरी टारगेट बने हैं, आम शहरियों को निशाना बनाया गया, आम शहरियों को यहाँ पर मारा गया। जबकि जो उड़ी का हमला था और पुलवामा का जो हमला था उसमें फ़ौजियों को निशाना बनाया गया था। तो ये एक बुनियादी फ़र्क है दोनों में, जिसकी वजह से इंडिया का रिस्पॉन्स जो है वो हर हमले के ऊपर मुख्तलिफ होता है। लेकिन इस मरतबा जो हमला हुआ है पहलगाम के ऊपर, इस पर इंडिया की जानिब से बड़ा सख्त किस्म का रिस्पॉन्स आया और इंडिया ने बजाय जंग करने की, हमला करने की, पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई करने के, पाकिस्तान के ऊपर इस तरह की कोई हमला करने की कोशिश करने में, हालांकि उसकी जानिब से 2-3 अटैम्प्ट्स की गई हैं, ये बड़ी अहम तरीन इंफॉर्मेशन है, बड़ी मसदका इसके बारे में इतला है कि इंडिया की जानिब से 2-3 अटैम्प्ट्स की गई पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की, लेकिन पाकिस्तान की एयर फोर्स ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए उसको नाकाम किया। लेकिन ये जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, मीडिया के लेवल के ऊपर और ये जो इस वक्त पानी के मामले के ऊपर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक महाज खोला हुआ है, इसके ऊपर जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है सही तरीके से काउंटर नहीं कर पा रही। पहली बात ये कि उन्होंने ये मीडिया के अंदर जंग शुरू कर दी और मीडिया के अंदर एक वॉर शुरू कर दी
میڈیا کے اندر جو ہے ایک بھرپور پروپیگنڈا لانچ کر دیا پاکستان کے خلاف. اس میں پاکستان کی گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا. پاکستان کی گورنمنٹ بالکل اس میں ناکام نظر آئی. اب آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک دو پریس بریفنگ کا اہتمام کیا گیا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس بریفنگ کی. اس میں انڈین جو حملے ہیں پاکستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات جو کیے جاتے ہیں ان کو ایکسپوز کیا. دوسری پریس کانفرنس کی. پھر اس کے بعد اب ان کی جانب سے ایک ویڈیو جاری کی گئی. ویڈیو کے اندر یہ کہا گیا کہ پہلگام کا جو واقعہ ہے یہ فالس فلیگ آپریشن ہے. تو تقریباً کچھ 10 دن بعد یہ چاہیے گا اسی دن 24 گھنٹے کے اندر اندر اس کا رسپانس آتا اور میڈیا لیول کے اوپر ایک بھرپور کیمپین لانچ کر کے تو ان کا جواب دیا جاتا. تو یہ گورنمنٹ کا بہت بڑا فیلئر، گورنمنٹ کی بہت بڑی ناکامی، یہ اس کا پہلا ثبوت ہے. دوسرا، ڈپلومیٹکلی جس طریقے سے انڈیا نے ایک اگریسو پالیسی اپنائی، اگریسو اپروچ اپنائی، اور ڈپلومیٹکلی جس طریقے سے انڈیا نے مختلف ممالک کے ساتھ رابطے کیے، 60 سے 70 ممالک کے ساتھ ان کے ساتھ رابطے کیے، ان کے ساتھ کانٹیکٹ کیا، ان کے ساتھ کمیونیکیشن کی، اس طریقے سے پاکستان نہیں کر سکا. اور یہاں پر فارن منسٹر کے ساتھ انٹیریئر منسٹر اب وہ خیر پہنچے ہیں، 2-3 ممالک کا انہوں نے دورہ کیا. لیکن فارن منسٹر کیا کر رہا ہے؟ فارن منسٹر کے آپ کام دیکھیں. فارن منسٹر صومالیہ کے ساتھ بات کر رہا ہے، فارن منسٹر ایتھوپیا کے ساتھ بات کر رہا ہے، یوگنڈا کے ساتھ بات کر رہا ہے، اور ساؤتھ افریقہ کے پتہ نہیں کون سے چوتھے ملے کے ممالک کے ساتھ بات کر رہا ہے جس کا پاکستان انڈیا کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں. اس کا اس علاقے کے اندر، خطے کے اندر کوئی اسٹیٹ نہیں، کوئی جان پہچان نہیں، کوئی تعلق واسطہ نہیں. ان کے ساتھ انڈیا جو ہے اس کے مقابلے پہ امریکہ کے ساتھ، یورپین طاقتوں کے ساتھ، کینیڈا کے ساتھ، آسٹریلیا کے ساتھ، برطانیہ کے ساتھ، عرب ممالک کے ساتھ، ان کے ساتھ بات کر رہا ہے. تو یہاں پر بھی ایک گورنمنٹ کا فیلئر نظر آیا. یہ اس کی جانب سے جو حملے کیے جا رہے ہیں نریندر مودی یا انڈیا کی جانب سے. تیسرا جو اہم ترین، یہ اب پاکستان کے اوپر پانی کے ذریعے سے حملہ، اور 3 جو دریا ہیں بیاس، راوی، ستلج، ان کے اوپر جو ہے پاکستان کا حق ہے. لیکن ان کے اوپر بھی انڈیا نے ڈیم بنا کے تو ان کے پانی بند کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا. حالانکہ پاکستان گیا ہے اقوام متحدہ کے اندر، وہاں پر جا کے اس نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی ہے، لیکن یہ بڑی لیٹ کیا جا رہا ہے. بڑی اگریسو قسم کی پالیسی اپنانے کی ضرورت ہے، اور انڈیا کو اس حوالے سے مجبور کرنے کی ضرورت ہے. یہ انڈین گورنمنٹ کو مجبور کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اس طرح کے اقدامات نہ کریں. کہ پاکستان کی گورنمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے، پاکستان کی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، شہباز شریف کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن حکومت جو ہے مکمل طور پر ناکام. تو جب حکومت ناکام ہوگی تو فوج کیا کر سکتی ہے؟ دیکھیں، فوج تو انتظار کر رہی ہے کہ کب حملہ کیا جائے، کب ہم جواب دیں. لیکن حملہ اس مرتبہ اور نوعیت کا ہے. اب پے در پے حملے جو ہے اس وقت اور نوعیت کے ہیں. وہ ہو سکتا ہے کہ یہاں پر حملہ نہ کیا جائے، وہ ایسے ہی ڈرا رہے ہوں، دھمکا رہے ہوں، طیارے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، آ رہے ہیں جا رہے ہیں، وہ انگیج کیا ہوا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ پالیسی اپنائی جاتی ہے، سجی دکھا کے کھپی ماری جاتی ہے. یہ انہوں نے انگیج کر کے رکھا ہوا ہے پاکستان کی فوج کو، میزائل چل رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے. لیکن گورنمنٹ لیول کے اوپر تو ان کو کچھ کرنا چاہیے. یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی اور ذمہ داری ہے، لیکن وہ اس میں مکمل طور پر فیل اور ناکام ہے.